झूठ वाले कहीं से कहीं बढ़ गए, झूठ वाले कहीं से कहीं बढ़ गए और मैं था कि सच बोलता रह गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉइस ऑफ फातिमा के प्लेटफॉर्म से आपकी बहन फातिमा एक बार फिर हाजिर है एक बहुत ही दुखी टॉपिक के साथ, जिसको दुखी कहना जो है ना वो मेरे हिसाब से तो सही नहीं होगा। आपने आजकल देखा होगा शीशे वीशे टूट रहे हैं, यूथ आ रही है ये बताने के लिए हम यूथ हैं, हम जवान खून है, हम शीशे तोड़ेंगे, हम कॉलेज बंद कराएंगे, हम सड़कें ब्लॉक करेंगे, हम टीयर गैस जो है वो छिड़काव करेंगे, और तो और एक बहुत ही गंदे अल्फाज में कहूँ तो डेटिंग पॉइंट बन रहे हैं। सही बात में कहूँ तो बच्चियां देखने के लिए आ रहे हैं और जो हवा की बेटी हवा की बेटी हवा की बेटी ये जो नारे लग रहे हैं, ये अपने घरों में बिल्कुल भी झांकना पसंद नहीं करते। मेरा एक प्रॉब्लम है, मैं जमाने से हट के सोचती हूँ। सब लोग एक साइड पे चल रहे होते हैं तो मैं उस चीज की दूसरी साइड तलाश करती हूँ, और मेरे ख्याल में जस्टिस देने के लिए मैंने 10 दिन सोचा, मैंने बहुत टाइम लिया, पूरी तहकीक की, क्योंकि जब भी हम कुछ बोलते हैं कुरान पाक कहता है कि बिना तहकीक के आप कुछ भी मत बोलें। मैंने इस पूरे वाक़े पे, पंजाब कॉलेज के वाक़े पे पूरी तहकीक की, टीचर्स से मिली, मैंने बहुत ज्यादा इंटरनेट सर्च किया, मुलाकातें की लोगों के साथ। मेरे हाथ में ऐसा कोई भी विक्टिम नहीं आया। आप लोगों के घरों में, आप लोगों के बच्चों ने या फ्यूचर की परवाह किए बगैर, अपने माँ बाप की परवाह किए बगैर हुल्लड़बाजियां और स्कूल टाइमिंग, कॉलेज टाइमिंग में कॉलेज बंद करा दिए गए, ये कर दिया गया, हम बदल देंगे, हवा की बेटी, हमारी बहन, हम तुम्हारे साथ है। बिल्कुल हम उस बहन के साथ हैं। वो बहन कहाँ है? वो क्या वो खलाई मखलूक है? क्या वो एआई का जनरेट किया हुआ कोई रोबोट है? वो बच्ची कहाँ है? और अगर अक्ल से काम करें जी, तो हम आते हैं कि अगर ऐसा कोई वाकया हुआ है, जैसा कि नताशा पे हमने वीडियो बनाई, आप लोगों ने देखा, वो लेडी पैसे दे के विक्ट्री का निशान बना के पाकिस्तान से चली गई। तो क्या मियां आमिर महमूद के पास पैसे खत्म हो गए थे, या दुनिया चैनल उसका फ्लॉप हो गया था? ये हजारों काम वो कर रहा है कि वो पैसा नहीं लगा सकता था इस मुल्क में। मेरी बेटी पंजाब कॉलेज से पढ़ी है, आप लोगों की बच्चियां भी, मैं लाखों स्टूडेंट एवरी ईयर पंजाब कॉलेज से पढ़ता है, लाखों स्टूडेंट, लोगों की विश होती है पंजाब कॉलेज में जाना। 6 लाख बच्चा एवरी ईयर पंजाब कॉलेज जाता है। लोगों की ख्वाहिश होती है अच्छे नंबर लो, पंजाब कॉलेज में स्कॉलरशिप मिलेगा। 8-8, 10-10, 12-12 सेक्शंस होते हैं एफएससी के। मेरी बेटी ने एफएससी पंजाब कॉलेज से की है। मैंने बच्चों को रेस्टिकेट होते देखा है। मैंने पंजाब कॉलेज के रूल्स एंड रेगुलेशंस को हमेशा बहुत स्ट्रिक्ट पाया है। मेरी बहनें पंजाब कॉलेज में पढ़ी, मेरे जानने वालों की बहुत बच्चियां पंजाब कॉलेज में पढ़ी। मैं ये मानती हूं कि अगर ये किस्सा पंजाब कॉलेज में होता तो ये पूरा सिस्टम एक चौकीदार को बचाने के लिए किया जा रहा है। डू यू थिंक दैट? क्या आपकी अकल इस चीज पे काम करती है कि एक चौकीदार को जिसने गंदी हरकत की हो उसको बचाने के लिए पंजाब कॉलेज की पूरी मशीनरी, गवर्नमेंट की पूरी मशीनरी और सब लोग जुट जाएं? क्यों? उस चौकीदार में कौन सी ऐसी जिन्नाती पावर थी? आराम से अगर ये ऐसा कुछ हुआ होता, उसको सरेआम फांसी लगवाई जाती, आराम से केस सॉल्व हो जाता। इतना धुआंधार किस्म की तोड़ फोड़ और शीशे टूट गए, फला हो गया, ढिमका हो गया, भाई लोग बार बार बयान दे रहे हैं। अगर कोई बच्ची है वो सामने क्यों नहीं आ रही? और जिन बच्चियों की वीडियो चल रही है, वो जो रो रही है, पिट रही है बच्ची, वो एहतजाज के दरमियान उसको चोट लगी और उसकी वीडियो वायरल हुई और उसका बाप हाथ जोड़ जोड़ के इंटरनेट पे रिक्वेस्ट करता फिर रहा है कि मेरी 5 बच्चियां हैं, खुदारा मेरी बच्ची को बदनाम न करे, मैं कहां ब्याऊंगा अपनी बच्ची? ये हमारी जहालत की इंतहा है। कुछ बच्चियों के मैंने इंटरव्यूज देखे जो कह रही हैं जी मेरी क्लास फेलो है। इफ शी इज योर क्लास फेलो, प्लीज बेटा मेरी ये वीडियो आप सर्कुलेट कीजिए, आप मुझे प्रूफ दीजिए, मैं आप लोगों को यकीन दिलाती हूं कि इंसाफ मिलेगा। इंसाफ मिलेगा। इंसाफ पता है कैसे मिलता है? शीशे तोड़ने से नहीं। ये जो केस हुआ था ना डॉक्टर ममिता का, वहां कैंडल्स जलाई गई। ये जो बच्ची का केस हुआ था जैनब का, उसको भी इंसाफ मिला, उसके मुजरिम को फांसी लगी।
یہ جو کیس ہوا تھا موٹر وے پہ، اس کے اوپر انصاف ہوا. یہ سارے انصاف ملے ہیں، اسی ملک میں انصاف ملے ہیں. لیکن میں حیرت زدہ ہوں کہ شیشے توڑنے سے، یوتھ کے باہر نکل آنے سے، فساد کرنے سے اپنا، آپ کو پتہ ہے کیا ہوگا؟ اب یہ ہوگا، اندر کی خبر آپ لوگوں کو دیتی ہوں. اب یہ سب بچے پکڑے جائیں گے سی سی ٹی وی کیمروں سے. ان میں سے صرف 10% بچے پنجاب کالج کے ہیں، باقی کوئی کسی کالج کے ہیں، کوئی کسی کالج میں. میری بچی میڈیکل یونیورسٹی جا رہی ہے، اور میڈیکل یونیورسٹی والوں نے اسپیشلی ان لوگوں کو نوٹس کیا ہے کہ کوئی بچہ بھی اگر ہم لوگوں کو توڑ پھوڑ میں یا انتشار میں ملا تو ہم اس کو فار ایور کے لیے بین کر دیں گے. آپ کو لگتا ہے کہ اگر ایسا کوئی واقعہ ہوا ہوتا تو ایک چوکیدار کو بچانے کے لیے پورے ملک کو داؤ پہ لگا دیا جاتا؟ Is it possible? Is it possible? ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. اگر ایسا ہونا ہوتا تو نتاشا کے کیس میں وہ بندی 5 کروڑ دے کے پاکستان، یہ پاکستان ہے میری جان، یہاں لوگ بڑی جلدی بھول جاتے ہیں، یا بہت جلدی بھول جاتے ہیں. بے نظیر کا قتل ہو یا کچھ بھی ہو، یہاں ان لوگوں کی یادداشت بہت چھوٹی ہے. ان کو کوئی اگلا کیس ملتا ہے یہ پچھلے کو بھول جاتے. یہی تو مسئلہ ہے. تو آپ اپنے اپنے بچوں کو سمجھائیے، ان کو گھر بٹھائیے. وجہ یہ ہے کہ یہ لوگوں کے پیچھے لگ کے بنا تحقیق کے آپ باہر نکل رہے ہیں، اور کس انصاف کی آپ بات کر رہے ہیں؟ وہ انصاف، وہ میں اس کو کیا کہوں، میں اس کو پولیٹیکل رنگ دینا نہیں چاہتی، لیکن نظر صاف ہی آ رہا ہے، کیونکہ پالیٹکس کے ساتھ میرا دور دور تک کوئی واسطہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، میرا کسی بھی قسم کی، کسی بھی طرح کی سیاسی تنظیموں سے یا کسی بھی طرح سے کچھ بھی لینا دینا ہے ہی نہیں. مجھے کوئی میٹر نہیں کرتا کہ نون لیگ ہے، عمران خان ہے، زرداری ہے، یا کون ہے. مجھے یہ ہے کہ میں کام کر رہی ہوں، مجھے کام کرنے دیا جائے، میں ٹیکس پے کر رہی ہوں، مجھے سکون سے، میں پاکستان میں رہنا چاہتی ہوں، مجھے میرے بچوں کو سکون سے رہنے دیا جائے. اگر کسی کو لگتا ہے کہ اس بچی کے ساتھ کچھ ہوا ہے، میرا موبائل نمبر بھی آپ لوگ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں، آپ لوگ مجھے ایویڈنس دیں. میں ڈیفینیٹلی آپ کی آواز نہ صرف دنیا نیوز تک لے کے جاؤں گی، بلکہ میں آپ کو، یہ پنجاب کالج کی ٹیم بھی میرے سامنے ہے، میں ان لوگوں کو سب کو لائن حاضر کر کے آپ لوگوں کے سامنے یہ ساری فوٹیج چلواؤں گی. یہ میرا وعدہ ہے، یہ میرا وعدہ ہے. پنجاب کالج کے 10 ٹیم ممبرز میرے پینل پہ ہیں، اور میں تم لوگوں سے وعدہ کرتی ہوں کہ اگر اس کیس میں اتنی سی بھی سچائی ہوئی تو اس کو انصاف ملے گا. آج کل راہ چلتے کسی کی ویڈیو وائرل ہو جاتی ہے تو کیا وہ بچی کا انسٹاگرام، فیس بک، وہ کوئی بھی شناختی کارڈ کچھ بھی نہیں آ رہا. وہ میں تو کہا یا تو خلائی مخلوق تھی یا اے آئی کی کوئی وہ جنریشن تھی. جو بھی کچھ تھا بہت ہی بھیانک ہو رہا ہے، اور بنا تحقیق کے کوئی بھی چیز کہہ دینا گناہ کے زمرے میں آتی ہے. میں نے بھی پورے دنوں میں تحقیق کی ہے، اور تحقیق کرنے کے بعد ہی میں آپ کے سامنے بولنے آئی ہوں. امید ہے بات آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی، اور اگر کسی کی سمجھ میں نہیں آئی تو افواہیں پھیلانے سے گریز کریں. اور ہماری پرائم منسٹر کا، ہمارے سی ایم کا، سب کے میسج آ چکے ہیں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، بچوں کو پڑھنے دیا جائے. پہلے کرونا کی وجہ سے بچے پڑھائی میں ڈسٹرب ہوئے، پھر اس کے بعد پیر مسائل آپ کو بھی پتہ ہے. تو کیوں پڑھائیاں ڈسٹرب کر رہے ہیں؟ اس ملک کو پڑھے لکھے لوگوں کی ضرورت ہے. تو خدا را یہ انصاف جب چاہیے ہوگا تب ضرور آپ لوگوں کو آواز دی جائے گی. اور پھر صرف کالج ٹائمنگ کے اندر آواز نہیں ہوگی، پھر احتجاج کرنا ہے تو سڑکوں پہ بیٹھیے، تپتی دھوپ میں بیٹھیے، فاقے کیجئے، کینڈلز جلائیے، اور مجرم کو تخت تک لے کے جائیے. پرابلم یہ ہے کہ مجرم، ابھی وہ چوکیدار بھی پکڑا گیا ہے، تو پھر توڑ پھوڑ چیزوں کا فائدہ کچھ بھی نہیں ہے. اگر کچھ ہوگا، کوئی سی سی ٹی وی فرانزک رپورٹس آئیں گی. اب زمانہ ترقی کر گیا ہے، اب ہر جگہ سی سی ٹی وی فوٹیج موجود ہے. تو توڑ پھوڑ سے گریز کیجئے، آپ کا اپنا فیوچر اس ٹائم خطرے میں ہے. اپنا ڈھیروں ڈھیر خیال رکھیے گا. اسٹے ٹیون، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.